तो हाय, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। रितु के घर अभी जाता है। अभी के सारे वहाँ पे सब लोग होते हैं। सब लोगों के जाने के बाद अभी अपने प्यार का इजहार करता है पूरी फैमिली के सामने। और रितु इस सब में ऑब्जेक्शन करती है, कहती है कि तुम्हें मुझसे प्यार नहीं है, तुम बस दिखावा कर रहे हो प्यार का, तुम्हें खुद नहीं पता कि तुम्हें मुझसे प्यार है या नहीं। तो अभी कहता है कि मैं तुम्हें यकीन दिलाऊंगा कि तुम्हें मुझसे प्यार है और मुझे तुमसे प्यार है। खैर, तुम्हें यकीन है कि मुझे तुमसे प्यार है, तुम्हें मुझसे प्यार है, लेकिन मैं यकीन दिलाऊंगा कि मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। और ये कहकर अभी उसकी फैमिली की ओर देखता है और कहता है कि अब आपको ये तो समझ आ गया ना कि ये मुझसे प्यार करती है और ये मेरे अलावा किसी और लड़के के से शादी नहीं करेगी। जब तक ये मुझ पे भरोसा नहीं करती तब तक आप प्लीज़ इसका ध्यान रखिए, क्योंकि यकीन दिलाता हूँ एक बार जब हमारी शादी हो जाएगी तो ये मेरी ज़िम्मेदारी होगी और मैं इसका पूरा ख्याल रखूँगा। मैं तुम्हारी ज़िम्मेदारी नहीं हूँ। सही कहा, तुम मेरी ज़िम्मेदारी नहीं हो, क्योंकि तुम खुद की ज़िम्मेदारी खुद हो। ये मेरी गलती है जो मैंने ये शब्द कहे। तुम अपनी ज़िम्मेदारी खुद लोगी। मैं तो बस तुम्हें प्यार करना चाहता हूँ, जितना हो सके उतना प्यार करना चाहता हूँ। और उस प्यार में मैं तुम्हें इतना खुशी देना चाहता हूँ, इतनी खुशी देना चाहता हूँ जितनी कि तुमने अब तक महसूस नहीं की। तुमने सिर्फ अब तक ज़िंदगी में दर्द सहा है, पर मैं तुम्हें खुशी देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी सारे दर्द मुझे दे दो और मेरी सारी खुशियाँ तुम ले लो। ये फिल्मी बातें करना बंद करो और जाओ यहाँ से। ठीक है, जा रहा हूँ। वैसे भी मैं बस तुम्हारी फैमिली से ये कहने आया था कि मैं कौन हूँ और मैं क्या हूँ। वैसे क्या हूँ ये तो बताया ही नहीं। मैं एक आर्मी ऑफिसर हूँ, इंडियन आर्मी में काम करता हूँ। मैं लद्दाख में मेरी पोस्टिंग है। बहुत जल्द मेरी पोस्टिंग वहाँ से कहीं और हो जाएगी। जब तक कहीं और नहीं होती तब तक मैं लद्दाख में रहूँगा। आपकी बेटी मुझसे मिलने आई थी। ये बात आपको पता नहीं है होगी शायद, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। वैसे हमारे बीच कुछ भी नहीं है, अब तक तो कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हमारे बीच बहुत कुछ हो। जैसे हमारी शादी हो, जैसे आपके आंगन में कोई और आए, बहुत कुछ। तुम ज़्यादा नहीं सोच रहे हो? हाँ, मैं ज़्यादा सोच रहा हूँ। तो क्या गलत नहीं सोच रहा हूँ? और वैसे भी तुम्हें मेरा प्यार एक न एक दिन मंजूर करना ही होगा। अच्छा, तुम इतना कह रहे हो तो देखते हैं कि कौन किसको अपनाता है और कौन किसको छोड़ता है। अब तो कोई किसी को नहीं छोड़ेगा। पता है मैं क्यों चला गया था? क्योंकि तुमने ना कहा। मैं वो लड़का नहीं हूँ जो किसी लड़की के पीछे घूमे। मुझे पता है कि तुम क्या हो। तुम्हें सफाई देने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता है कि तुम्हें पता है कि मैं कौन हूँ और मैं क्या हूँ, लेकिन फिर भी मैं दे रहा हूँ क्योंकि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ और अपनों को ही बताया जाता है अपने दिल का हाल। ज़रूरत नहीं है, तुम जा सकते हो। अंकल, क्या मैं आपको पापा बोल सकता हूँ? तुम बोल सकते हो कि नहीं? सब लोग फिर रितु की तरफ देखते हैं। आपको जो करना है करो, रितु ये कहकर कमरे में चली जाती है। अभी फिर अंकल की ओर देखते हैं और कहता है, क्या मैं आपको पापा बोलूँ? हाँ, बोल दो। सब लोग हंसने लगते हैं और कहते हैं, हाँ बोलो ना, क्या फ़र्क पड़ता है। वो लड़की इतनी चिढ़ी हुई क्यों है हमको नहीं पता, पर मुझे पता है। अभी कहता है,
تمہیں کیسے پتا کہ وہ کیوں چڑی ہوئی ہے؟ کیونکہ اسے لگتا ہے کہ وہ میرے لائق نہیں ہے. وہ بیمار ہے اور کافی سالوں تک اس نے اپنی بیماری جھیلی ہے، اس لیے اسے لگتا ہے کہ وہ میرے لائق نہیں ہے. پر میں اسے بتانا چاہتا ہوں کہ وہ میرے لیے ہمیشہ سے پرفیکٹ ہے. جب میں اسے ملا تھا تب بھی، پر مجھے لگا وہ اپنی بیماری کو اتنا معنی نہیں دیتی جتنا کہ وہ رشتوں کو دیتی ہوگی. مجھے اس وقت پتہ نہیں تھا کہ وہ اس وجہ سے مجھے نہ کہہ رہی ہے. اگر مجھے پہلے ہی پتہ ہوتا کہ وہ اپنی بیماری کی وجہ سے مجھ سے دور بھاگ رہی ہے تو میں پہلے ہی اسے کہہ دیتا کہ تمہاری بیماری سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرے لیے تم اس دنیا کی سب سے بیسٹ پرسن ہو. مجھے پتہ ہے تم سن رہی ہو دروازے کے پیچھے سے. تمہیں جو سمجھنا ہے سمجھو، اور اگر کچھ سننا ہے تو سنو. مجھ سے آ کر ملنا، میں تمہیں بہت ساری اچھی باتیں اور پیاری پیاری باتیں بتاؤں گا تمہارے بارے میں، جو تمہیں خود بھی نہیں پتہ. یقین مانو تم خود کو جان کر خود سے ہی پیار کرنے لگو گی. مجھے پتہ ہے تم خود سے تھوڑی اپسیٹ ہو، تمہیں لگتا ہے کہ تم میرے لائق نہیں، پر یقین مانو تم میرے لیے سب سے بیسٹ ہو. ابھی ریتو کے دروازے پر جا کر یہ باتیں کہتے ہوئے رونے لگتا ہے. اس کے آنکھوں میں آنسو آنے لگتے ہیں. ریتو دروازہ کھول کر اسے گلے لگانا ہی چاہتی تھی کہ پھر وہ کہتی ہے، پاپا اس سے کہیے نا کہ یہاں سے چلا جائے. اس کی آواز میں جو درد تھا وہ ابھی نے بھی محسوس کیا، اور اس کے ماتا پتا نے بھی محسوس کیا. سب نے وہاں محسوس کیا کہ ریتو درد میں ہے. ابھی مسکراتے ہوئے کہتا ہے، اگر تم میرے لیے درد میں ہو تو مت ہو، میں تمہاری خوشی چاہتا ہوں. اگر میں تمہاری درد کی وجہ ہوں تو مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے. میں تو بس تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں، اس لیے میں چاہ رہا ہوں تم رونا مت اور بالکل بھی پریشان مت ہونا، کیونکہ تمہیں اگر پریشانی ہوئی تو اس سے مجھے تکلیف ہوگی، اور اگر تمہاری پریشانی کی وجہ میں ہوں تو اس سے مجھے اور زیادہ تکلیف ہوگی. یہ کہتے ہوئے ابھی انکل اور آنٹی اور بھیا اور ڈاکٹر اور ان کی وائف سب کے پیر چھوتا ہے اور انہیں نمستے کرتے ہوئے باہر چلا جاتا ہے. اس کے بعد اس کے پتا ریتو کے کمرے کے باہر جاتے ہیں اور باقی سب بھی اس کے کمرے کے باہر جاتے ہیں اور کہتے ہیں دروازہ کھولو. وہ چلا گیا. ریتو کہتی ہے کہ مجھے کچھ وقت کے لیے اکیلے رہنے دیجیے، میں بعد میں کھولوں گی. سب لوگ پھر چھتر جاتے ہیں، ادھر ادھر چلے جاتے ہیں، گھر کے باقی کام کرنے لگتے ہیں. پر ریتو کا بھائی اس کے دروازے کے پاس ہی بیٹھا رہتا ہے. وہ دروازہ کھولتی ہے تو اس کا بھائی سیدھے روم میں پسر جاتا ہے زمین پہ، اور اسے دیکھ کر وہ بہت زیادہ اپسیٹ ہو جاتی ہے. اور وہ بھی اسی وقت اس کی نیند بھی کھل جاتی ہے، کیونکہ وہ دروازے پہ لیٹا رہتا. دروازہ کھلتے وہ سیدھے زمین پہ دھڑام، اور اس کے بعد اس کی نیند کھلتی ہے. وہ سیدھے ریتو کی طرف دیکھتا ہے اور ریتو اس کو دیکھتی ہے، اور ریتو اپسیٹ رہتی ہے اور اس کے پاس جاتا ہے. پھر کہتا ہے، تم اتنی اپسیٹ کیوں ہو؟ تم کیا سب لوگ جاگے ہوئے ہیں؟ ہاں، اب تم روم بند کر کے اتنی اپسیٹ دکھو گی تو کیسے چلے گا؟ ہم سب تمہاری خوشی چاہتے ہیں، اور اگر تم خود ایسی اپسیٹ رہو گی تو کیسے چلے گا؟ دیکھو، تم اس لڑکی کو پیار کرتی ہو، سمجھتا ہوں. تم اس سے دور بھاگ رہی ہو، وہ بھی میں سمجھتا ہوں. لیکن اس میں اس کی کیا غلطی ہے؟ اس میں تمہاری کیا غلطی ہے؟
जो होना था वो हो गया। ये बस एक बीमारी थी और कुछ नहीं, और तुम ठीक हो गई हो। आपको लगता है मैं ठीक हो गई हूँ? हाँ, मुझे लगता है तुम ठीक हो गई हो, बस तुम्हें ये लगता है कि तुम ठीक नहीं हुई हो। मैं जानते हो भैया, जब जब पापा ये लोग सब कहते थे ना कि मैं बीमार हूँ, तब मुझे लगता था कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं स्ट्रांग हूँ। मैं कभी एक्सेप्ट नहीं करना चाहती थी कि मैं बीमार हूँ। पर जब मैं अभी से मिली ना, तो मैंने अपने आप को एक्सेप्ट किया कि हाँ, मुझे चोट लगी है और मेरी चोट का इलाज मुझे करना चाहिए। और मैंने इलाज करवाया, लेकिन फिर भी मैं इस इलाज से संतुष्ट नहीं हूँ, क्योंकि मुझे डर लगता है अभी के पास जाने से, उसके करीब जाने से। ऐसा लगता है जैसे मैं उसके लायक ही नहीं हूँ, मैं उसके लायक ही नहीं हूँ, ऐसा लगता है। पर तुम उसके लायक क्यों नहीं हो? तुम उसके लिए बेस्ट हो। आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं उसके लिए बेस्ट हूँ? मुझे लगता है कि मैं उसके लिए कभी बेस्ट नहीं बन सकती। मुझे तो ये भी नहीं पता कि क्या मैं कभी माँ बन भी पाऊँगी या नहीं। इसमें माँ बनने का क्या है कनेक्शन, में बता सकती हो? तुम्हारा हार्ट सर्जरी हुआ है, हाँ, तो बच्चे को भी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। अरे तुम इतनी आगे क्यों सोच रही हो? हाँ, मैं सोच रही हूँ। मैंने उसके साथ सारे सपने सजाए हैं, उसके लिए जीना चाहा है। हाँ, तो जियो ना उसके साथ। फिर क्यों खुद से भाग रही हो? उससे भाग रही हो जिसे तुम प्यार करती हो। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं उसके लायक हूँ। इनफैक्ट मुझे ये भी नहीं लगता कि मैं उसका कभी ख्याल भी रख पाऊँगी। आप खुद सोचो ना, वो कितना स्ट्रांग है, कितना अच्छा है। मैं तो उसकी फैमिली तक का ख्याल नहीं रख सकती। एक फैमिली को अपनी बहू से बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होती है कि वो मेरे घर में आएगी तो मेरे घर का ख्याल रखेगी, वो सब करेगी, झाड़ू पोछा और पता नहीं क्या क्या। तो क्या हो गया? भाई उसका हंसने लगता है। क्या हो गया अगर तुम नहीं करोगी तो? मेड रख लेगी ना, वो मेड रख लेंगे वो लोग। और अगर, लेकिन उसे भी तो देखना होगा ना, तो क्या हो गया? और फिर बहुत सारी फैमिली का ये है कि मेड घर का काम करेगी, बाकी बाहर का काम, कम से कम किचन का काम स्पेशली घर की बहू करेगी। और आपको पता है मुझे हार्ट पेन होता है, मैं किचन में कैसे काम करूँगी? मैं किचन में पैर तक नहीं रख सकती ढंग से। यहाँ तो मम्मी खाना बनाती है तो मैं रूम में रहती हूँ ताकि मुझे छींक ना आए, और मम्मी खुद मुझे किचन से बाहर रखती है। किचन में पैर तक नहीं रखने देती है मम्मी, ना मम्मी रखने देती, ना आंटी रखने देती। मैंने कभी किचन में पैर तक नहीं रखा। उन अभी की फैमिली कितनी एक्सपेक्टेशंस होगी कि वो हमारे लिए खाना बनाए, कि वो हमारे लिए ये करे, वो करे। मैं वो सब में खड़ी नहीं उतर पाऊँगी ना। उसके लिए कोई अच्छी लड़की होनी चाहिए ना, मेरी जैसी लड़की थोड़ी ना उसके लायक है। बस इतनी सी बात है। मैं अभी से बात कर लेता हूँ। क्या मजाक है भैया, अब अभी से इस बारे में बात। और आपको उसका नंबर कैसे मिल गया? हाँ, अब तक मैंने उसका नंबर नहीं लिया, आपने उसके नंबर कैसे ले लिया? ले लिया मैंने उसका नंबर। उसका नंबर लेने में क्या है? अरे भाई, वो हमारा होने वाला जीजा है। क्या बकवास है भैया, अभी वो हुआ नहीं है। हाँ, तो हो जाएगा ना। मेरी बहन ना बहुत प्यारी है, इतनी प्यारी बहन भगवान ने मेरे लिए बनाया है। अब तक मुझे लगता था कि तू खाली बाप के
اور ماں کے پیسے اڑاتی ہے اور سب کو چنتا میں ڈالتی ہے۔ آج پہلی بار لگ رہا ہے کہ تو کتنی پیاری ہے یار، سچ میں۔ میرے گلے لگ جا میری بہن، تو سچ میں بہت اچھی ہے۔ ارے یار آپ اتنے سینٹی کیوں ہو رہے ہو؟ کیونکہ تو سینٹی ہو رہی ہے یار۔ یار میری بہن اتنی اچھی، اتنی پیاری ہے، پتہ ہی نہیں تھا مجھے تو ابھی سے کہنا چاہیے۔ تھینک یو یار، تو نے کون سا کالا جادو کیا ہے میری بہن پہ؟ کیا مذاق ہے یہ؟ ہاں دونوں ہنسنے لگتے ہیں اور پھر وہ دونوں لڑتے ہوئے کہتے ہیں کیا مذاق ہے آپ بھیا، ایسا کیسے بول سکتے ہو آپ؟ اس نے مجھ پہ کوئی کالا جادو کیا ہے؟ ایسا بکواس کیوں کر رہے ہو؟ آف کورسلی یہ تو میریکل ہو گیا۔ میری بہن کسی کے لیے چنتا کر رہی ہے، کسی کے لیے فکر مند ہے۔ ارے جو لڑکی کسی کو فکر ہونے پہ پیسے دے کر کے چھوڑ دیتی تھی، اپنی پرابلم خود سالو کر لو، میں نے تم کو پیسے دیتی ہے، تم دیکھ لو اپنا۔ ہر کسی کے قسمت میں اس کی مصیبت، اس کی پرابلم ہے۔ بھگوان نے ہر کسی کو پرابلم دی ہے تاکہ وہ خود اپنے سالوشن کو ڈھونڈے۔ ایسی بکواس کرنے والی لڑکی اچانک سے کسی کے لیے خود سے فکر مند ہو رہی ہے، مطلب یقین نہیں ہوتا۔ سچ میں سمجھنا مشکل ہے یار تم کو، لیکن مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے ایسی بہن پا کر۔ دل گارڈن ہو گیا یار، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ میری بہن اتنی اچھی ہوگی۔ ہائے، مجھے لگتا تھا کہ میری بہن اس دنیا کی سب سے بڑی چنڈالنی ہے۔ کیا کہا آپ نے مجھے؟ چنڈالنی کہا میں نے۔ ہاں آپ نہ بچو گے نہیں، اب آپ کو بہت ماروں گی میں۔ وہ دونوں لڑ رہے تھے، جھگڑ رہے تھے اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے، اور ریتو کے ماں باپ اور ریتو کے انکل آنٹی دونوں فیملیز ان دونوں کو لڑتے ہوئے دیکھتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ واہ، فائنلی یہ لڑکی کے ہونٹوں میں ہنسی تو آئی، اب تو یہ خوش ہے اور زندہ دل بھی لگ رہی ہے۔ ان دونوں کو لڑتے ہوئے دیکھ دونوں کے ماتا پتا کہتے ہیں کہ اب جا کر جان میں جان آئی، کتنا اچھا لگ رہا ہے، دونوں کتنے خوش ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ صحیح کہا، دونوں بھائی بہن کو اس طرح لڑتے ہوئے دیکھ اچھا لگ رہا ہے یار۔ ہمیں تو اپنے پرانے دن آ گئے ہیں۔ ویسے ہمیں اپنی بیٹی کے لیے چھان بین تو کرنی پڑے گی لڑکے کی۔ ہاں صحیح کہا، لڑکے نے کیا کہا تھا اپنے بارے میں؟ بہار کا ہے نا؟ ہاں چھان بین تو ارے بہار میں ہمارے کوئی ریلیٹیو ہے کیا؟ دیکھنا پڑے گا لڑکی کی فیملی کیسی ہے، گھر پریوار کیسا ہے، گھر ہے بھی کہ نہیں، کتنا بڑا گھر ہے، پراپرٹی کتنی ہے، سب دیکھنا پڑے گا نا۔ ویسے اس کا نمبر کس کے پاس ہے؟ ارے ہمارے بیٹے نے لیا ہے اس کا نمبر، اس کو پتہ ہوگا۔ اچھا صحیح کہا یار، ابھی انہیں مزے کرنے دو، بعد میں نمبر نکالتے ہیں اس کا، پھر اس سے بولیں گے اس کے گھر کا ایڈریس دینا ہے۔ ہاں اس کا ایڈریس لے کر ہم لوگ دونوں چلتے ہیں، دیکھیں گے لڑکا اور لڑکی کی فیملی کیسی ہے۔ ویسے لڑکا بھی سچ میں کیا وہ آرمی میں ہے؟ یہ بات تو سچ ہی ہے، تو سچ کہہ رہا ہے یار۔ ہاں میں ہاسپٹل میں آیا تھا نا، جب وہ ہاسپٹل میں آیا تھا نا تب آرمی آفیسر کے ڈریس پہنی ہوئی تھی، مطلب سیدھے وہاں سے ڈائریکٹ ہاسپٹل آیا تھا سامان کے ساتھ۔ اس کے سامان کو دیکھ کے لگ رہا تھا کہ یہ آرمی آفیسر کا ہی سامان ہے۔ مطلب سچ میں وہ ہے؟ ہاں سچ میں ہے، اس لیے تو کہہ رہا ہوں، اس معاملے میں تو غلط نہیں ہے، لیکن بس دیکھنا یہ ہے کہ ہماری بیٹی کے لیے اس کی فیملی سچ میں اچھی ہے یا نہیں۔ میری بیٹی کا ڈر ختم کرنا ضروری ہے تاکہ وہ اچھے سے اور خوشحال زندگی جی سکے۔ اس کے ساتھ اسے رہنا ہے تو اسے اور اس کی فیملی کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری بیٹی کے بارے میں سب کچھ۔ صحیح کہا، اسے پتہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ابھی تو یہ سب رہنے دیتے ہیں، انہیں مزے کرنے دو۔ تھینک یو آپ نے یہاں تک سنا اس کے لیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو بات آگے بھی پسند